खाद डीलर कत्ल होता है, वहां कैमरे कहाँ गए? आप इलेक्शन 1 यूनिट कराना चाहते हो, वो कहते हैं हमने कैमरे लगाए, स्पीकर लगाए, वो तो फंक्शनल ही नहीं थे। इस तरह तहफ़्फ़ुज़ किया जाता है अपने। एक बंदा दिन दिहाड़े मर्डर हो रहा है, पुलिस को अगर टफ टाइम दिया जाता, एक स्ट्राइक की जाती, एक हड़ताल की जाती, एक बड़े मुज़ाकरात किए जाते, मैं कहता हूँ 2 दिन में ट्रेस होता। इन्होंने लापरवाही की, वो जान भी चली गई, माल भी चला गया। एक फैसला तो ताजरान कर चुके हैं कि अब नामजदगी नहीं होगी, सिलेक्शन नहीं होगी, इलेक्शन होगा। कोरोना में ताजरों पे मुकदमात हुए, पर्चे हुए, किस लिए हुए? पूरे पंजाब में एक टाइम शेड्यूल था पुलिस के साथ। यहाँ पुलिस ने लाठियां भी बरसाई, उन पे पर्चे हों, उन पे लाठियां बरसाई जाए, और फिर ये उम्मीद रखी जाए कि वो हमें सपोर्ट करें। यूनिट वाइज इलेक्शन को इस वक्त भरपूर पिजराई मिल रही है। फोटो सेशन था, एक सियासी ग्रुप से रेगुलर वाबस्ती थी, और सियासी ग्रुप को जलसे दिए गए, पूरे के पूरे ओहदेदार एक सियासी ग्रुप से थे। ये को ताजरों के फिर ग्रुप बनता है। ताजर बरादरी ने फैसला कर लिया है, अब सिलेक्शन नहीं इलेक्शन होगा, और खालिस्तान ताजर ही ताजरान का हकीकी नुमाइंदा होगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद सलीम गादी और आप देख रहे हैं अपना बक्कर। नाज़रीन, बक्कर में ताजर इलेक्शन की गहमा जारी है। एक तरफ यूनिट वाइज इलेक्शन भरपूर कामयाबी से जारी है, जबकि दूसरी जानिब 1 यूनिट इलेक्शन के लिए भी तैयारियां जारी हैं। यूनिट वाइज इलेक्शन में बक्कर शहर के ताजर बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। ताहाल 8 यूनिट के इलेक्शन कामयाबी से हो चुके हैं। ताजर रहनुमाओं के एक दूसरे पर ताबड़तोड़ हमले भी देखने को मिल रहे हैं। आज के प्रोग्राम पर इसी पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद है तारिक हमीद मलिक साहब और अदरीस इमरान आज़म। बहुत शुक्रिया सर टाइम देने के लिए। तारिक भाई, एक ग्रुप यूनिट वाइज इलेक्शन कामयाबी से करवा रहा है, जबकि दूसरे ग्रुप ने 1 यूनिट इलेक्शन का ऐलान किया है। ताजरान का क्या फैसला होगा? बहुत शुक्रिया सलीम भाई। सलीम भाई देखें, ये यूनिट वाइज इलेक्शन मैं भी देख रहा हूँ। मैं आउट ऑफ कंट्री था तो मैं भी सोशल मीडिया पे देख रहा हूँ। बड़ा शौक से लोग लगे हुए हैं। उसकी एक वजह है, पिछले 15-16 सालों से क्या होता रहा है, क्या तरीक़ाकार अपनाया गया है, ताजरान की खिदमत का जो जज्बे की बातें की जा रही हैं, उसके पसे पर्दा हक़ाइक़ क्या हैं, वो चीज़ें असल में ताजरान को समझ आ गई हैं। अब आके ताजरान ने अपनी मदद आपके तहत ये इलेक्शन में ख्वाहिश का इजहार किया, और ये बहुत अच्छी बात है। देखें, मरकजी सदर का होना ना होना, जनरल सेक्रेटरी के मसाइल, बाज़ औक़ात मजबूरियाँ होती हैं, ज़ाती मसाइल होते हैं। यूनिट के जो ये सिस्टम हुआ है, वही मैं कहूँगा बहुत अच्छा सिस्टम है। इसमें दुकानदार एक एरिए के एक दूसरे को जानते भी हैं, एक दूसरे की गमी खुशी में जाते हैं, उनका कारोबार भी इकट्ठा होता है, तो वो मसाइल पे फोकस करते हैं। इस तरह छोटे यूनिट के सदर सेक्रेटरी के पास मसला आएगा, अगर वो हल नहीं करा सकेंगे तो वो फिर मरकजी के पास चले जाएंगे। इसलिए ये पसंद किया जा रहा है, क्योंकि महरूमियाँ रही हैं, मायूसियाँ थी, नाउमीदियाँ थी साबका अदवार में कह दें, अब मौजूदा में, तो लोगों ने समझा कि ताजरान के लिए खुद ही स्टेप उठाए जाएं, और इस वजह से उसको पजीराई भी है। और मैंने ये भी देखा है, लोग बड़े शौक से खर्चा भी कर रहे हैं, लाखों रुपए लोग खर्च करके इलेक्शन लड़ रहे हैं, बैनर लगा रहे हैं, धूम धड़का हो रहा है, एक दूसरे को इज्जत अफजाई है, वो जीतने वाले को हार, मुबारकबादियों का एक दूसरे से बड़ा अच्छा ये सिस्टम चल रहा है। दूसरी तरफ आपने बात की है 1 यूनिट वालों ने, उन्होंने ताखीर कर दिया फैसले में। उन्होंने समझा है कि जैसे 15 साल पहले एक इजारादारी रही है, तो हम जब चाहेंगे जैसे चाहेंगे वाला दौर अब चला गया। अब एक रेला चल चुका है। उन्हें चाहिए था कि इस रेले का हिस्सा बनते, इनसे टाइम मांगते, यहाँ अपने कैंडिडेट उतारते और मिलकर फैसला करते, तो मेरे ख्याल में ज्यादा बेहतर था। अब्दुल मजीद अमान साहब हमारे बुजुर्ग हैं, मेरे ख्याल में उन्होंने ये कोई इंसाफ पे मबनी ये जो है ना अभी इलेक्शन बोर्ड नहीं बनाया। ये पिछले 15 सालों से इलेक्शन ही नहीं हो रहा। और दूसरा, अब्दुल मजीद अमान साहब पे पहले भी, क्योंकि हम मीडिया में हम बातें सुनते रहते हैं, एलिगेशन है कि राना मोहम्मद हनीफ मरहूम की फौतगी के बाद उन्होंने उनके भाई को, जो कि ताजर नहीं थे, एक सरकारी मुलाजिम रिटायर हुए थे, उनकी जगह उन्हें सदर दस्तबरदार कर दिया और उस पर बैठा दिया कुर्सी पे। तो ये कोई मंशूर का हिस्सा नहीं था। या कोई बाहर से कोई बंदा आ जाए तो वो आगे किसी को सदर अनाउंस कर दे, तो ताजरान के साथ ज्यादती है, उनसे मशावरत नहीं की गई। ये मैं नहीं कह रहा कि राना अशरफ साहब अच्छे बंदे नहीं है, वो बहुत अच्छे बंदे हैं, इसमें नो डाउट कि वो अच्छे नहीं हैं, उन्होंने अच्छा वर्क भी किया है, उन्होंने खिदमत भी की है, लेकिन इलेक्शन बोर्ड ने तकाजे पूरे नहीं किए, सपोर्ट किया है ग्रुप को। तो इसलिए अब लोग अब्दुल मजीद अमान साहब पे एतमाद का इजहार नहीं कर रहे। और अल्लाह करे कि ये सारे इकट्ठे होकर
ایک مشترکہ لائحہ عمل سے ایک میں کہتا ہوں کہ آ جائیں اس پلیٹ فارم پہ اور ایک مشترکہ لائحہ عمل کے ساتھ جس کو تاجران چاہتے ہیں اس کو وہ پریزیڈنٹ یا اس کے ہاتھ باغ ڈور دیں اور اپنے مسائل حل کروائیں۔ رانا صاحب، تاجران کے الیکشن کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ پذیرائی 1 یونٹ کو ملے گی یا یونٹ وائز الیکشن کروانے والوں کو؟ بہت شکریہ سلیم۔ دیکھیں، جیسا کہ طارق بھائی نے عرض کیا کہ سب سے بڑا مسئلہ جو یہاں پر تھا، تاجران کو جو درپیش مسائل تھے ان کا حل ہوتا ہوا انہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ اگر میں دیکھوں تو کچھ عرصہ سے اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے رانا حنیف خان صاحب کو، ان کے وفات کے بعد تاجر جو ہے وہ بے یار و مددگار نظر آیا۔ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، کوئی تاجروں کا پرسان حال نہیں ہے۔ دیکھیں، انتظامیہ آتی ہے بھیڑ بکریوں کی طرح ہانک کے تاجروں کو چلی جاتی ہے، ان کا تحفظ کرنے والا کم از کم مجھے نظر نہیں آیا کوئی بھی۔ اور میری اس بات سے طارق بھائی بھی اتفاق کریں گے کہ تاجروں کو مسائل کے حل کے لیے، تاجران کے تحفظ کے لیے، تاجران کی فلاح و بہبود کے لیے ایک مؤثر قیادت کا ہونا ضروری ہے۔ یہی وجہ ہے، اب آپ کے سوال کی طرف میں آتا ہوں، یہی وجہ ہے کہ دیکھیں 2009 کے بعد تاجر الیکشن ہوئے ہی نہیں، نامزدگیاں ہوتی رہی، اور رانا حنیف خان مرحوم کی وفات کے بعد بھی نامزدگی ہوئی، جسے اس وقت تو تاجروں نے قبول کر لیا، مگر اب جب یہ سلسلہ چلا تو اس میں دیکھیں 1 یونٹ وائز تاجر الیکشن کو کیوں پذیرائی حاصل ہے؟ اس لیے کہ تاجران پسے ہوئے تھے، تاجران کے مسائل حل نہیں ہو رہے تھے۔ تاجران ایک فیصلہ تو تاجران کر چکے کہ اب نامزدگی نہیں ہوگی، سلیکشن نہیں ہوگی، الیکشن ہوگا، الیکٹ ہو کے تاجر کا نمائندہ آئے گا۔ یہ فیصلہ تو اٹل بھکر کے تاجر کر چکے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ یونٹ وائز الیکشن کو اس وقت بھرپور پذیرائی مل رہی ہے۔ آپ دیکھیں بڑھ چڑھ کے جو ہے ہر یونٹ سے، بلکہ ایک یونٹ میں 3 کینڈیڈیٹس جو ہے آپس میں مد مقابل ہیں، ان کے مقابلے ہو رہے ہیں اور بڑی کامیابی سے یہ الیکشن جاری ہے۔ باقی رہے گی 1 یونٹ کی بات، تو 1 یونٹ کی بھی جیسے آپ نے انٹرو میں کہا کہ اعلان ہو چکا ہے، اس کا ابھی ایک بورڈ جو ہے وہ اس کی ممبر سازی کر رہا ہے ووٹرز کی، تو اس میں دیکھیں کتنا وقت لگتا ہے، کب 1 یونٹ کا الیکشن ہوتا ہے۔ اس سے قبل چونکہ یہ یونٹ وائز الیکشن شروع ہو چکے ہیں، تو اس میں تاجران کی بھرپور جو ہے وہ دلچسپی ہے، اور میرا خیال نہیں کہ اگر اس کے بعد 1 یونٹ کا الیکشن ہوتا ہے تو اس میں تاجران کی کوئی دلچسپی نظر آئے، یہ میری ایک رائے ہے۔ دیکھیں، تاجر اس وقت چارج ہیں، اپنی قیادت جو ہے وہ ووٹ کے ذریعے منتخب کر رہے ہیں۔ 8 جیسا کہ یونٹ آپ نے دیکھا کہ 8 یونٹوں میں باقاعدہ تاجروں کے نمائندے منتخب ہو چکے ہیں، اور آگے یہ سلسلہ جاری ہے۔ ملک صاحب، ماضی میں تاجر قیادت تاجران کے نمات پر کس حد تک پوری اتری؟ کچھ تفصیلات سے آگاہ کر دیں۔ سلیم بھائی، ماضی کی آپ نے بات کی ہے، دیکھیں ماضی میں ایک حاجی عبدالحکیم مغل صاحب، ان کا جو نام ہے وہ سنہری حروف میں لکھا جائے گا۔ بہت بڑے کامیاب کاروباری شخصیت تھے، اور جو عرصہ انہوں نے تاجران کی خدمت کی وہ دور مثالی رہا۔ ہم نے دیکھا، میں خود دکاندار تھا، بانو بازار میں میری گارمنٹس کی دکان تھی، لوڈ شیڈنگ کا زمانہ تھا سلیم بھائی، حاجی عبدالحکیم مغل صاحب نے جنریٹر تک لگا دیے، 10 روپے فی گھنٹہ ہمیں وہ ملتا تھا، اور ہم نے بھرپور انداز سے کاروبار کیے۔ انہوں نے جو آ کے انویسٹمنٹ کی، سپورٹ کی، وہ ایک مثالی تھے، اور انہیں عزت بھی بہت ملی۔ وہ خالی تاجران میں انہوں نے پذیرائی نہیں لی، انہوں نے مخیر بھی تھے، وہ انہوں نے مساجد میں بھی اپنا کردار ادا کیا، بنوائی، اسکولوں کالجوں میں کردار ادا کیا، غریب اور جو مسکین طالبات تھے ان کی کفالت کی۔ ان کے بہت اچھا اقدام تھا اور اچھی شخصیت تھی، ہم ان جیسے اچھے لوگوں سے محروم ہوتے جا رہے۔ ان کے بعد عبدالحکیم مغل نے سپورٹ کیا، رانا محمد حنیف کو اوپر لانے میں کردار اگر دیکھا جائے تو عبدالحکیم مغل صاحب کا ہے، انہوں نے بیٹا سمجھ کے وہ ان کو لے آئے، اور حنیف نے بھی اپنا جو دور تھا
انہوں نے بہت اچھی کاوش کی. ٹکراؤ بہت رہا ان کے زمانے میں, کیونکہ وہ ایک سیاسی گروپ کا حصہ بن گئے تھے, تقاریر کرتے تھے, ایک سیاسی دھڑے کے خلاف تھے, لیکن اس کے باوجود بھی اس نوجوان نے, اللہ تعالیٰ انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے, انہوں نے تاجران کے مسائل کے لیے کافی کوششیں کی اور انہیں مانا بھی گیا. شیخ ایوب صاحب کا دور اچھا رہا, کم رہا, ٹکراؤ کی کیفیت میں رہے, لیکن شیخ ایوب صاحب نے عبدالحکیم مغل جیسے بندے بھی دیے تاجران کو. تو وہ کیونکہ پرانے تاجر ہیں تو انہوں نے کوشش کی کہ تجارت کے ساتھ ساتھ ان کی خدمت بھی کیا جائے. تو جو خدمت کا جذبہ, کام کیا ہوتا ہے یہ دیکھیں, آپ کی سڑکوں کی, دکانوں کی, مارکیٹوں کی صفائی چاہیے ہوتی ہے, سڑکیں چاہیے ہوتی ہیں, اسٹریٹ لائٹ چاہیے ہوتی ہے, سیکورٹی چاہیے ہوتی ہے, سیکورٹی کیمرہ چاہیے ہوتے ہیں. یہ جو گندے گندے گٹر کے نالے پڑے ہیں ان کی صفائی کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. پچھلے 10 سال میں آپ مجھے دکھائیں نا کہاں ہوئی ہے, سوائے میں نے ایک گزشتہ پریس کانفرنس میں سنا ہے کہ ایک ٹف ٹائل بانو بازار میں لگائی. یہ بہت اچھا عمل ہے. جو برسر اقتدار گروپ ہے اس کو چاہیے کہ وہ تاجران کی خدمت کرے, گلیاں بنوائے, سڑکیں بنائے, ان کو سہولیات میسر کرے, انہیں سیکورٹی فراہم کرے, انہیں چوکیدارہ فراہم کرے. تاجر ہی تو ریڑھ کی ہڈی ہے. اچھا پھر ہوتا ہے, میں آپ کو انٹرپٹ کروں, دیکھیں اس میں برسر اقتدار گروپ کا جو ہے وہ چونکہ یہ گیپ تھوڑا سا میرے خیال میں رانا اشرف صاحب کی علالت کی وجہ سے آیا ہے, تو اس وجہ سے وہ ایک سست روی کا شکار ہوئے ہیں. وہ تاجران کی امیدوں پر پورا نہیں, خود وہ ٹائم نہیں دے سکتے علالت کے باعث, تو یہ وجہ بھی بڑی وجہ ہے. جی میں عزیز بھائی دیکھیں, میں اسی طرف آ رہا ہوں. دیکھیں میں یہ نہیں کہتا ہوں, یہ جو جتنا بھی رانا اشرف صاحب کے ساتھ جو گروپ ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں, بھاری جرمانے ہوتے رہے, کون کفالت کرتا رہا؟ تاجروں تک کو پرسان حال ہوا, چینی گھی کی شارٹیج رہی مارکیٹ میں, کتنے جرمانے ہوتے رہے, کون پوری کراتا؟ یہ کس لیے صدر سیکرٹری ہوتے ہیں. دوسرا آپ آ جائیں, کرونا میں تاجروں پہ مقدمات ہوئے, پرچے ہوئے, کس لیے ہوئے؟ پورے پنجاب میں ایک ٹائم شیڈول تھا پولیس کے ساتھ, یہاں پولیس نے لاٹھیاں بھی برسائی. تاجر بکھر کا اتنا بڑا انویسٹر نہیں ہے, قرض لے کے لوگ یہاں عیدوں پہ, عید الفطر, عید الاضحیٰ پہ مال ڈالتے ہیں, ان پہ پرچے ہوں, ان پہ لاٹھیاں برسائی جائیں, اور پھر یہ امید رکھی جائے کہ وہ ہمیں سپورٹ کریں. اس کا نتیجہ تو یہی ہونا ہے کہ 1 یونٹ ہو رہا ہے. اب آپ دیکھیں, ایک کھاد ڈیلر قتل ہوتا ہے, وہاں کیمرے کہاں گئے؟ آپ جو کہتے ہیں یہ جو موجودہ ہمارا دوست ہے جو آپ الیکشن 1 یونٹ کرانا چاہتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم نے کیمرے لگائے, اسپیکر لگائے, وہ تو فنکشنل ہی نہیں تھے. دوسرا میری گزارش یہ ہے کہ جب وہ مرڈر ہوتا ہے کھاد ڈیلر کا, مجھے سمجھ آ گئی کہ رانا اشرف صاحب کی مجبوری ہے. آپ نے بتایا ان کے بیٹے سے مرڈر ہو گیا, وہ اس مجبوری میں ہے, وہ اپنی بیماری میں ہے. پیچھے سیکٹری اتنے بڑے ہیں, وہ کیا نام ہے اپنا, عاشق کھوکر صاحب سرپرست ہیں, دیگر ہیں, انہوں نے کیا کیا؟ ایک دن آ کے فوٹو اسٹیشن کرا کے اور چلو بھی چھٹی. اس طرح تحفظ کیا جاتا ہے اپنے. ایک بندہ دن دہاڑے مرڈر ہو رہا ہے, پولیس کو اگر ٹف ٹائم دیا جاتا, ایک سٹرائک کی جاتی, ایک ہڑتال کی جاتی, ایک بڑے مذاکرات کیے جاتے, میں کہتا ہوں 2 دن میں ٹریس ہوتا. انہوں نے لاپرواہی کی, وہ جان بھی چلی گئی, مال بھی چلا گیا, کوئی پرسان حال نہیں ہے. سارے یہاں عید کے دنوں میں لوڈ شیڈنگ ہوتی رہی, وابڈا سے کسی نے مذاکرات نہیں کیے. تاجروں کا پیک کا سیزن ہے, اس میں آپ لوڈ شیڈنگ پہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, کسٹمر خراب ہو رہا ہے, کون کرے گا وابڈا سے مذاکرات؟ صدر سیکرٹری نے کرنے. یہ چیزیں نہیں تھی, بلکہ اس کی دوسری طرف فوٹو سیشن تھا, ایک سیاسی گروپ سے ریگولر وابستی تھی, اور سیاسی گروپ کو جلسے دیے گئے, پورے کے پورے عہدیدار ایک سیاسی گروپ سے دے. یہ کو تاجروں کے پھر گروپ بنتا ہے؟ تو سیاست سے وابستہ نہیں ہونے چاہیے تاجر. یہ بلا تفریق جو سیاسیوں کو کردار تاجروں کے لیے ادا کر, میں یہ نہیں کہتا. دیکھیں ادریس بھائی کہ اب کوئی بھی بنے, برسر اقتدار گروپ کے ساتھ اس کی اٹیچمنٹ ہونا ضروری ہے. اس کی وجہ جیسے مرڈر ہو گیا, بڑے مسائل ہو گئے, انتظامیہ کے ساتھ کچھ منوانا ہے, کرنا ہے, تو آپ کو اقتدار گروپ کی سپورٹ چاہیے ہوتی ہے. یہ اس کو یہ رنگ نہ دیا جائے کہ فلاں گروپ کا امیدوار ہے فلاں, نہیں. سپورٹ لی جائے جیسے پہلے لی گئی ہے 10 سال, اب بھی لی جائے. برسر اقتدار گروپ سے سپورٹ ہونا ضروری ہے, چاہے وہ نوانی ہو, چاہے وہ ڈھانڈلا ہو, چاہے وہ شہانی ہو. تاجر کو اپنی, تاجر بھی تو ووٹ کاسٹ کرتا ہے نا, کوئی حق میں کرے گا خلاف, تو وہ تاجر تو ہے, ریڑھ کی ہڈی تو ہے, ریونیو جنریٹ کر رہا ہے, وہ ڈنڈے کھانے کے لیے تو نہیں ہے نا. یہاں تو یہ ہوتا ہے کہ ایک تاجر کا مسئلہ چلا گیا تھانے میں, تو بلوا کے جناب مکمکا کرایا جاتا ہے, پولیس سے ملی بھگت کر کے اگر پیسے لگوائے جائیں تو یہ تو کوئی انصاف نہیں ہے. اور کہا یہ جائے کہ ہم نہ پیسے لگاتے ہیں نہ چندہ لیتے ہیں, یہ یہاں یہ نہیں ہو رہا.
यहाँ मफादात भी उठाए जा रहे हैं। ये जो रेला चला हुआ है ना 1 यूनिट का, मैं कहता हूँ ये जनरल सेक्रेटरी थे ना ये साहब का, वो अपना यूनिट मुझे नहीं लगता वो जीत सकते हैं। घर भी बाजार जीतना उनके बस की बात मुझे नहीं। सेक्रेटरी साहब ने किरदार क्या अदा किया? ये तो सारा कुछ राना हनीफ या राना अशरफ की मरहूने मिन्नत है। सेक्रेटरी साहब खर्चा किया राना अशरफ ने। राना अशरफ नो डाउट बहुत अच्छे बंदे हैं, मुखैर भी हैं, सब कुछ भी है, वक्त नहीं दे सकते, उनकी तबीयत नहीं उठाती। और मैं तो कहूंगा कि मैंने उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है, उन्हें इस लान तान से बाज होना चाहिए। उनकी बहुत इज्जत है, बड़ी रिस्पेक्ट है, बहुत अच्छा किरदार कर गए इस जंग में, उन्हें नहीं जाना। जातियात पे हमले होंगे तो हम उसकी भरपूर मजम्मत करते हैं, चाहे जिस जानिब से भी हों। तो इस हद तक जो है वो नहीं जाना चाहिए। हमने मीडिया ने हमेशा प्यार मोहब्बत का फ़रोग़ का हमने पैगाम दिया है और हम इसको भी कंडेम करते हैं। हम नहीं इसको जो है ना कोई अच्छा समझते कि एक दूसरे की ज़ातियात पर हमले किए जाएं। ये तर्ज़ जो सियासत है वो इंतहाई गलत है। देखिए कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, एक दिन पहले शेख अयूब साहब का इंटरव्यू आया, मैं बाजार में था, मैंने जो दोस्त है जीदा उनसे गपशप की। उन्होंने कहा हमें ऐसे लीडर नहीं चाहिए जो एक दूसरे पे कोई अपना मंशूर या ताजरों के लिए किरदार नहीं करना चाहते, जातियात पे आते हैं तो हमारे लिए क्या सोचेंगे? इनके अंदर इतनी बुग़्ज़ है, बगावत है, मुनाफकत है, तो वो आम ताजरों के बारे में क्या सोचेंगे? तो ये धड़ेबाजी को फ़रोग़ देने वाली बात है, टकराव पैदा करने वाली बात है कि एक ग्रुप बन जाए शेख अयूब का, एक राना साहब का, और टकराव दिखा दिया जाए, तो उससे मसाइल कौन हल करे? शेख अयूब के इंटरव्यूज़ के बाद कुछ लोगों की तरफ से ये बातें आई कि शेख अयूब साहब तो ताजरान की सियासत से ही आउट हो गए थे, वो तो फलाही कामों में चले गए थे। क्या हम शेख अयूब को ताजर सियासत से अलग कर सकते हैं? शेख अयूब नो डाउट कि 40 साल 30 साल पुराना ताजर है, उसकी पूरी फैमिली तजारत करती है, हम उसे निकाल सकते हैं? दूसरी तरफ देखें, दूसरी तरफ राना अशरफ साहब हैं, हमारे लिए मुकद्दम है। वो एक जो है सरकारी ओहदेदार थे, रिटायरमेंट के बाद वो कोई ताजर तो नहीं है, उनको बेसिक मसाइल नहीं पता, मुखैर जरूर है, पैसा जरूर लगा सकते हैं, उन्हें दुख तकलीफ नहीं पता कि आम दुकानदार की दुख तकलीफ क्या है। ये शेख अयूब जानेगा, ये शेख हसनैन जान सकता है, ये मुइन गुजर जान सकता है, ये राना मुर्तजा जान सकता है। अशरफ की नाकामी की तारीख साहब बड़ी वजह, मेन वजह ये आपने बहुत अच्छी बात की है। उनकी नाकामी की मेन वजह उनके अपने दोस्त हैं जो बगल में छुरा लेके राम राम वाली कहानी कर रहे हैं। हमने कईयों को शेख अयूब के साथ बैठा हुआ देखा है। आज अगर राने अशरफ पे वक्त आ गया, वक्त क्या है? दुख तकलीफ कुदरत की तरफ से, अल्लाह ताला उनकी बीमारी सेहत दे, तो लोगों ने ये देखा कि यार ये तो बैक फुट पे है, ये कल को होगा नहीं, तो ये पैसे भी नहीं लगाएगा, हम दूसरा रुख कर रहे हैं। और ये हकीकत मैं आपको बता रहा हूं, सिवाय 2-3 लोगों के सब ही मफाद परस्त हैं उनके साथ, और यही वजह है कि उनको ये नाकामी मिल रही है। नहीं तो ये आज तक उनके लिए बोलने वाले भी खड़े होते, यूनिट में इलेक्शन लड़ने वाले भी खड़े होते, और वो कहते कि आ जाए किसने यूनिट में इलेक्शन लड़ना है, कोई आवाज आपको नजर नहीं आई। चोरी खाने वाले सब चोरी खाने वाले, ये आवाजें आपको देखो, ये तो चैलेंज है ना। जैसे वो कह रहे थे कि घोड़ा भी हाजिर है मैदान, तो उन्होंने अगर तबल बजा दिए तो आप अपने बंदे खड़ा करें। आपके बंदे नहीं हैं, आपके बंदे मफादात वाले हैं, निकल गए। वो पहले कह रहे हैं कि कब जान छूटेगी, इस तरह की भी आवाजें हैं। तो ये राना साहब को भी सोचना चाहिए कि उनका अच्छा वक्त गुजरा है, उन्हें अपने साथ बैठे हुए लोगों की भी पहचान करनी चाहिए। मैं आपका भी सवाल सुन रहा था, वो बड़ा वजनदार सवाल था कि उनके तलक वाले, उनके ओहदेदार का कोई भतीजा इलेक्शन लड़ रहे, तो ये कोई छोटी बात तो नहीं है। उसने तो फिर कंडेम नहीं किया, उसने तो एहतजाज नहीं किया, उसने तो मुखालफत नहीं की, वो तो उसका हिस्सा है। तारिक भाई, राना साहब, क्या ताजर इलेक्शन में सियासतदानों की कोई दिलचस्पी है? देखें अपना सलीम भाई के सियासतदान जो होते हैं वो सबके लिए इक्वल होते हैं। यहाँ सब ग्रुपों के ताजर बैठे हैं, दुकानदार बैठे हैं। ये जिम्मेदारी मैं फिर कहूंगा, पहले भी मैंने बात की है कि बरसरे इक्तदार ग्रुप पे आती है। अब कौन है? नवानी और शहानी, ये बरसरे इक्तदार ग्रुप है, उन्हें सपोर्ट करनी चाहिए। जो भी सदर सेक्रेटरी आता है, चाहे वो किसी ग्रुप से है, चाहे वो नवानी से है, शहानी से है, वो ढांडला ग्रुप से है, उनको बरसरे इक्तदार होने की वजह से उन्हें उनके साथ अच्छा सलूक भी करना चाहिए, अच्छी सपोर्ट भी करनी चाहिए, और बुला के कहना चाहिए कि भाई आप सदर सेक्रेटरी मुंतखब हुए हैं, हम आपकी 24 घंटे ड्यूटी देंगे जहां आपको, ताकि ताजरों का काट इंतजामिया में बढ़े।
कल को टकराव की कैफियत ना आए। इख्तदार वाले सियासतदान कोई भी हो, मैं ये नहीं कह रहा आज नवानी है तो कल ढालना होंगे, परसों शाहानी होंगे, इन सब को ताजरान के साथ मिलना चाहिए, क्योंकि हमारे जिले के जो ताजरान है हमारे जिले का निजाम चलाने वाले हैं। यहाँ रीढ़ की हड्डियां, रेवेन्यू जनरेट होता है, टैक्स इकट्ठा होता है। तो इसलिए जो भी मैं कहूंगा कि नवानी और शाहानी को चाहिए कि भरपूर अंदाज में इनके साथ तावन करें, ग्रुपबंदी से हटकर। जीना साहब आप बताइए। सलीम, इसमें देखें, मुझे अभी तक ताहाल जो है वो सियासत की इन्वॉल्वमेंट मुझे नज़र नहीं आई। ताजर इस वक्त तक अपने फैसले करने में आज़ाद हैं। देखें, कई जगह हमने देखा कि एक ग्रुप के लोग, ज़ाहिर है सियासी वाबस्तगी हर ताजर की होती है, तो एक ही ग्रुप के लोग आपस में टकराव है, उनका आपस में मद्दे मुकाबिल हैं, तो उसमें अगर ये कहा जाए कि सियासतदान मुलव्विस हैं, मेरे ख्याल में अभी तक ताहाल उसमें कोई इंटरेस्ट उनका नहीं है। उन्होंने ताजरों को आज़ाद छोड़ा हुआ है कि अपने फैसले वो खुद करें और ताजर आज़ादी से जो है वो अपने वोट कास्ट करें। जी नाज़रीन, आपने हमारे मेहमानों की बातें सुनी। तकरीबन 15 साल बाद सिलेक्शन की बजाय इलेक्शन हो रहे हैं और बक्खर के ताजर भी बढ़ चढ़कर यूनिट वाइज इलेक्शन में हिस्सा ले रही हैं। वन यूनिट इलेक्शन का ऐलान करने में ताखीर हो चुकी है। अब ताजर बरादरी वन यूनिट की बजाय यूनिट वाइज इलेक्शन को तरजीह दे रहे हैं। यूनिट वाइज इलेक्शन से ताजर बरादरी के छोटे छोटे मसाइल जो है उनकी दहलीज पर हल होंगे। ताजर बरादरी ने फैसला कर लिया है, अब सिलेक्शन नहीं इलेक्शन होगा और खालिस्तान ताजर ही ताजरान का हकीकी नुमाइंदा होगा। जल्दी ना प्रोग्राम साथ हाजिर होकर अपने मेजबान मोहम्मद सलीम कादी दी इजाजत। अल्लाह हाफिज। अपना बखर, क्योंकि ये अपना है।